नाज़रीन सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का प्रोग्राम वुलर टेलीकास्ट पे एक ख़ास नवियत का प्रोग्राम है जो कि माह रमज़ान के हवाले से एक स्पेशल प्रोग्राम्स की एक कड़ी है। इस प्रोग्राम में आज का जो मौजू रहेगा वो रमज़ान शहरुल तक़वा, रमज़ान द मंथ ऑफ पाइटी जो है, इस उन्वान के ज़रिए से हमारे साथ आज जो मेहमान जुड़ गए हैं उनका तारुफ मैं आपको कराता चलूँ। सबसे पहले हमारे मेहमान जो हैं, जो श्रीनगर से हमारे साथ बराह रास्त जुड़ गए हैं, ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। जनाब मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब, जो हमारे कश्मीर के मुफ्ती आज़म हैं, ग्रैंड मुफ्ती ऑफ कश्मीर। जनाब मुफ्ती साहब, मैं आपका खैर मकदम करता हूं अपने शो में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ ले आए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। इसके बाद जो हमारे पैनलिस्ट हैं वो हैं जनाब प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ी आबादी साहब। प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ी आबादी साहब अक्सर मेरे प्रोग्राम्स में आते रहते हैं और इनका तारुफ मैं आपको अक्सर कराता रहता हूँ। आज फिर कहता चलूँ कि प्रोफेसर हमीद साहब सेंट्रल कश्मीर यूनिवर्सिटी जो है उसके रिलीजियस स्टडीज़ के सरबराह हैं, बहुत सारे किताबों के मुसन्निफ़ हैं, इस्लामियात पे एक खासी नज़र रखते हैं। आज उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि रमज़ान शहरुल तक़वा के हवाले से कुछ सवालात उनसे भी जानेंगे, कुछ जवाबात बाकी हज़रात से भी जानेंगे। इसके बाद हमारे साथ जनाब डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम साहब हैं। डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम मीर साहब, मैं आपका खैर मकदम करता हूँ। डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम साहब भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, 26-27 किताबों के मुसन्निफ़ हैं। अक्सर इनको आपने रेडियो, टीवी और अखबारात के ज़रिए से जाना पहचाना होगा। जनाब मीर इब्राहिम साहब जो हैं ये हमारे अहले तशय्युअ तबक़ाए फ़िक्र जो है उससे ताल्लुक़ रखते हैं और उनसे आज गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जुड़ गए हैं बारामूला से जनाब खुर्शीद लोन साहब। खुर्शीद लोन साहब, आपका भी खैर मकदम है। आपके साथ गुफ्तगू करेंगे और इसके बाद हमारे साथ जो हैं वो हैं जनाब आबिद गुलजार साहब। आबिद गुलजार साहब भी अहले तशय्युअ तबक़ाए फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं। इनसे भी बात कर लेंगे और इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि इनके ख़यालात क्या हैं, वो भी जानेंगे। जनाब आबिद साहब, सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आपका जो कैमरा है या ये जो आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप है, ये पूरा उल्टा है। आप अपनी तस्वीर अगर देख सकते हैं तो आप बिल्कुल उल्टे आ रहे हैं। तो अगर ये मुमकिन हो सके कि आप इसको ज़रा सीधा कर लें तो फिर मैं हाँ, आप जब आप इसको सीधा कर लेंगे तो इंशाल्लाह फिर मैं आपको ले लूँगा। हाँ जी जी। हाँ, सबसे पहले हम प्रोग्राम की इब्तिदा जनाब प्रोफेसर नसीम हमीद रफ़ी आबादी से करते हैं और मेरी गुजारिश ये होगी प्रोफेसर नसीम साहब से कि वो इस प्रोग्राम के रूही रवां रहेंगे। मेरा काम आज सिर्फ जो होगा वो सामीन के सवाल जवाबात होंगे और कुछ थोड़ा सा टेक्निकल सपोर्ट मैं प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। बाकी पूरा फ्लोर हमारे पैनलिस्ट्स का होगा। जो भी वो इस हवाले से जो भी चीज़ें सामने आती हैं उन पे गुफ्तगू होगी। जनाब प्रोफेसर हमीद साहब, आज का प्रोग्राम जो है वो रमज़ान शहरुल तक़वा, मंथ ऑफ रमज़ान, month of Ramadan, how it can be a month of piety, इस पे हम आज बात करेंगे। सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश ये होगी कि आप
तकवा किसे कहते हैं, मफहूम इसका क्या है, आप इस पे जरा थोड़ी सी रोशनी डालिए, फिर हम बाकी पैनलिस्ट से बात करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि ए ईमान लाने वालों, तुम्हारे ऊपर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे तुमसे पहले कौमों पर फ़र्ज़ किए गए थे। उम्मीद है कि तुम तक़वा हासिल करो। क्योंकि आपने बहुत ही अहम सवाल किया है, तक़वा किसको कहते हैं। जो मकसद रोज़ा है, रोज़े का मकसद तक़वा है। रमज़ान में जितनी हमें इबादत करनी है उनका हासिल जो है तक़वा है। और तक़वा इस्लाम की एक बुनियादी जो है बात है। अगर किसी को के अंदर तक़वा पैदा नहीं हुआ तो उसको इबादत का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है, या अय्युहन्नास उ'बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ इंसानों, दुनिया के इंसानों, तुम उस अल्लाह की इबादत करो जिसने तुमको पैदा किया और तुम्हारे आबा अजदाद को पैदा किया, या जो तुमसे पहले लोग आए उनको पैदा किया। उम्मीद है कि तुम्हें तक़वा मिलेगा। तो इबादत का मकसद भी तक़वा है और रोज़े का मकसद भी तक़वा है, जैसे मैंने अर्ज़ किया। अब सवाल पैदा होता है, ये तक़वा क्या है, पाइटी क्या है। असल में ये लफ्ज़ बड़ा ही ज़बरदस्त वक़ीयुन से निकला है। सर्जुन वक़िया कहते हैं उस सीज को जिस पे आदमी चढ़ता है घोड़े पे ताकि गिरने से बचे, यानी उस हर चीज़ को कहते हैं तक़वा, यानी जिससे आदमी बच सके और अपने आप को बचा सके। बहुत सारे माने उसके उलमा किराम, विक़ाया और बाकी चीज़ें नाम उसके दिए गए हैं। तो असल में एक बहुत बड़े स्कॉलर है जो जापान के है और सेमेंटिक फ़िलासफ़ी पर उन्होंने काम किया है, यानी इल्म मानी, जो बहुत ही अहम साइंस है इस वक्त पूरे लिंग्विस्टिक फ़िलासफ़ी में। तो उन्होंने कहा कि ये जो तक़वा का लफ्ज़ जो है ये असल में वक़ीयुन से निकला है। असल में अरब के लोग जंगली जानवरों से डरने को तक़वा कहते थे पहले। इस्लाम जब ज़ुहूर पजीर हुआ मदीना मक्का में तो उससे पहले लोग उसको कहते थे। फिर हर खौफनाक चीज़ से बचने को तक़वा कहा जाने लगा। और फिर जब इस्लाम आया तो इस्लाम ने इस इस्लामाइज़ किया इस टर्मिनोलॉजी को, और फिर तक़वा जो है खौफनाक चीज़ से बचने का नाम है। और खौफनाक चीज़ जहन्नम है, और जहन्नम से बचने के लिए जो भी आदमी एहतिमाम करे उसको तक़वा कहते हैं। और उसकी सूरत क्या है, अल्लाह की इताअत व फरमाबरदारी। क्योंकि अरबी ज़बान इतनी रिच ज़बान है, उसके एक एक टर्म में, उसके एक एक लफ्ज़ में मायने के बहुत सारे समंदर पोशीदा है, और उसका एक एटिमोलॉजिकल एक वैल्यू होता है उसका। वो यहाँ पर मैं बहस पे नहीं करूँगा, क्योंकि यहाँ पर हमारे मुफ्ती साहब तशरीफ़ फरमा है, इब्राहिम साहब भी हैं और आबिद साहब भी है, ये जानते हैं इन इस्तिलाहात को। लेकिन चूँकि आपने सवाल पूछा तक़वा किसको कहेंगे, अब एक होता है इस्तिलाही माने, दूसरा होता है जो शरई माने दिया गया है। तो सबसे बेहतरीन माने जो है तक़वा का, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक बार हज़रत उबय बिन काब से पूछा रज़ियल्लाहु अन्हु कि आप मुझे बताइए तक़वा किसको कहेंगे। तो हज़रत उबय बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको जवाब में फरमाया, या अमीरुल मोमिनीन, क्या आप कभी किसी खारदार और कांटेदार रास्ते से गुजरे हैं। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया कि मैं बिल्कुल गुजरा हूँ। फरमाया उस वक़्त आप क्या करते हैं। तो उन्होंने फरमाया कि मैं उस वक़्त अपने कब्ज़ों को बचाता हूँ, दामन बचाता हूँ, ताकि कांटों के साथ मेरा दामन उलझ न जाए। कहा यह दुनिया जो है गुनाहों से भरा हुआ है, बदियों से भरा हुआ है, बुराइयों से भरा हुआ है, शर से भरा हुआ है। जो आदमी अपने दामन को, अपने अखलाक को, अपने किरदार को, अपने आप को इन तमाम गुनाहों से बच के निकल जाए, उसी को तक़वा कहते। और फिर रसूलुल्लाह ने फरमाया अत्तक़वा हाहुना, अत्तक़वा हाहुना, अत्तक़वा हाहुना, व अशारा इलल क़ल्ब, कि तक़वा यहाँ है, तक़वा यहाँ है, तक़वा यहाँ है। तो अपने दिल मुबारक की तरफ इशारा किया। तक़वा असल में दिल की एक उस कैफियत का नाम है जहाँ इंसान अल्लाह मियाँ को, अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर समझता है और तमाम गुनाहों से बचने की कोशिश करता है, और उसके ज़रिए से वो जहन्नम से खलासी का एक एहतिमाम करता है। ये एक मुख्तसर तशरीह है, बाकी बहुत सारी तशरीह इसकी हो सकती है, लेकिन मुख्तसर तशरीह मैंने इस तरह से इस लफ्ज़ की है, इस टर्म की है। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जनाब प्रोफेसर हमीद नसीम साहब। यहाँ पे मैं इसी हवाले से जो हमारे डॉक्टर आबिद गुलजार साहब हैं उनको लेने की कोशिश कर रहा हूँ। जी आबिद गुलजार साहब, जी जनाब आबिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। आप आबिद साहब, आपने हमीद नसीम रफ़ी आबादी को सुना
انہوں نے تقوی کی جو تشریح کی اور تقوی کے بارے میں جو کچھ بتایا، آپ چونکہ جو ہمارے اہل تشوف جو ان کی مکتب فکر ہے، دا اسکول آف تھاٹ، شیعہ اسکول آف تھاٹ، اس حوالے سے آپ اس میں اگر کچھ اضافہ کرنا چاہیں، کچھ کہنا چاہیں تو فلور از یورز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پروفیسر مرازی صاحب نے بہت ہی اچھی طرح سے اس کو جو ایٹیمولوجیکل کانٹیکسٹ میں بیان فرمایا، تو مجھے اس حوالے سے اس پہ کوئی ایڈ کرنا نہیں ہے۔ بیسیکلی ہمیں جو کوئی بھی چیز جو ہم کرتے ہیں، جو ہمارے پاس واجبات جو ہیں، جو ہم پہ فرائض ہوتے ہیں، تو اس کے لیے مقدمہ پہلے فراہم ہونا چاہیے کہ پہلے اس کا جو ریشنل اور جو مقدماتی کانٹیکسٹ ہے وہ ہمیں ڈیفائن ہونا چاہیے۔ یعنی اگر ہم سمجھیں گے کہ تقوی کیا چیز ہے، تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم قرآن سے رجوع کریں کہ قرآن نے تقوی کس کو بتایا ہے۔ ہم اصل میں یعنی بچانا ہے ہمیں، وہ انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ اور اپنے اہل سے کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ لیکن اب یہ ہے کہ ہمیں کون سے کام ایسے کرنے ہیں کہ جن سے ہم تقوی حاصل کریں، اور جس کو قرآن تقوی کہتا ہے۔ قرآن کی سورہ بقرہ کی آیت 177 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، یعنی یہ نیکی یہ نہیں ہے کہ اپنے منہ کو آپ منبل یہ ہے کہ بلکہ نیکی تو اس کی ہے جو خدا اور روز آخرت اور فرشتوں اور خدا کی کتابوں اور پیغمبروں پہ ایمان لائے، والملائکۃ والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل، اور اس کی محبت و الفت میں اپنا مال قرابت داروں یعنی رشتہ داروں اور یتیموں اور محتاجوں اور پردیسیوں درماندہ لوگوں پر اور مانگنے والوں پر، وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب، اور جو غلام پھنسے یعنی جو ان کی وہ جناب وہ باندھے ہوئے ہیں، وہ لونڈیاں، وہ غلام، ان کو آزاد کرنے پر خرچ کرے۔ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا، اور صلاۃ کو قائم کرے، نماز کو قائم کرے، زکوٰۃ دے، اور والموفون بعہدہم، اور جب وعدہ کریں اس کو پورا کریں، عہد کریں اس کو پورا کریں، اور والصابرین فی الباساء والضراء وحین البأس، کتنی خوبصورت تعبیر کی ہے، اور جب وعدہ کریں وہ پورا کریں، اور صبر کرنے والے ہوں تنگ دستی میں، تکلیف میں، اور جب گھٹن کا ماحول ہے، جب پریشان ہوں، جب سختیاں ہوں، ان پہ صبر کریں۔ اور ان کو یہ کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ اولئک الذین صدقوا، وہ لوگ وہ ہیں اولئک الذین صدقوا، انہوں نے سچ کر کے دکھایا، وہ سچے نکلے، وہ اولئک هم المتقون، اور وہی متقی اور پرہیزگار ہیں۔ یہ جو آیت میں نے اس کانٹیکسٹ میں بیان کی کہ جب ہمیں یہ چیزیں اللہ نے یہ ایک ایک کر کے ہمیں دکھایا ہے کہ جب ہم ان چیزوں سے، ان احکامات سے سٹک ہو کر رہیں، ان پہ ہم عمل کریں، تو پھر ہم متقی ہیں۔ ہمارا منہ مشرق کی طرف کھڑا کریں، مغرب کی طرف کھڑا کریں، مقدمات ہم فراہم نہ کریں۔ اللہ نے یتیموں کی بات کی، اللہ نے مصیبت زدہ لوگوں کی بات کی، ان کو مدد کرنے کی بات کی۔ ہم آج رمضان جو ہے وہ شہر اللہ ہے، وہ یا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہم پہ روزے کو فرض کیا گیا ہے کہ تاکہ ہم متقی اور پرہیزگار رہیں، لیکن مقدمات فراہم نہیں کرتے ہیں۔ آئی ایم ریئلی سوری ٹو سے، میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، مجھے یہ دیکھنا ہے کہ جو مقدمات جو ہمارے نماز کے ہیں، عبادات کے ہیں، اس میں کوئی حلال کمائی سے میں نے پانی لیا ہے، حلال کمائی سے میں نے اپنا لباس فراہم کیا ہے، میں نے
میں جب نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہوں مسجدوں میں، لاؤڈ سپیکروں کو میں اتنی اونچی آواز سے باہر لاؤڈ سپیکر ہو جاتے، مطلب ہم باہر ہوتے ہیں اور آواز دور دور تک پہنچ جاتی ہے. میں ہمسایوں کو، میں لوگوں کو جو بیمار ہمسایہ ہیں، جو عابد ہمارے صاحب، لوگ ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، جی ان جی کو میں ڈسٹرب کرتا ہوں. مجھے کیا کرنا جی چاہیے؟ ان چیزوں کے وہ متقی اور پرہیزگاری یہ ہے کہ میں یہ جو ہمارے کیا کہتے ہیں جو رائٹس ہیں انسان کے، جو اینیملز کے رائٹس ہیں، جو ہمارے ہمسایوں کے رائٹس ہیں، ان کو میں پہلے دیکھوں. عابد صاحب، ان کی جو عابد صاحب، اس پہ ہمارے کچھ مزید سوالات ہوں گے. میں آپ کی طرف جی جی آؤں گا. آپ کا جی شکریہ کہ جی آپ نے تقویٰ کے جی حوالے سے اس پہ ایک سیر حاصل گفتگو کی ہے. یہاں پہ ہمارے مفتی ناصر صاحب ہوں گے. جناب مفتی ناصر صاحب، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں. تقویٰ کے حوالے سے تو پروفیسر حمید نسیم رفیع آبادی صاحب نے اور ڈاکٹر عابد گلزار صاحب نے جو باتیں کی ہیں، اس پہ اگر آپ ذرا تھوڑا سا اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے. لیکن اس ایڈیشن کے علاوہ میرا جو آپ سے سوال ہوگا وہ یہ ہے کہ رمضان اور صوم، ماہ رمضان اور جو اس رمضان کے مہینے میں ہم روزے رکھتے ہیں، صوم، ان کے مطلب وہ معنی ذرا ہمیں سمجھائیے کہ رمضان کا مطلب کیا ہے، صوم کا مطلب کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تقویٰ جو ہے اس پہ بھی اگر آپ تھوڑی سی گفتگو کریں گے. جناب مفتی ناصر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں ماہ رحمت اور مغفرت کی مناسبت سے تمام ناظرین اور سامعین کو دل کی عمیق گہرائیوں سے ہدیہ تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے اس اپنی رحمت اور مغفرت میں ہمیں شامل فرمائے اور جہنم کی گرمی سے ہمیں دور رکھے اور جنت کا ہمیں مستحق بنائے. آمین. قرآن کریم کی جو ڈاکٹر نسیم صاحب نے تلاوت فرمائی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اگر اب اس آیت کو ہم 3 حصوں میں منقسم کریں گے تو معلوم ہوتا ہے کہ پہلے حصے میں روزے کی فرضیت کا حکم ہے. دوسرے حصے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے کی قوموں پہ بھی روزہ فرض تھا. اور تیسری بات جو ہمیں بتائی جاتی ہے وہ تقویٰ کی ہے. اب تقویٰ کے متعلق ایک اور آیت جو آئی ہے قرآن کریم میں ایک جگہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ الْأَمْرِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. بنیادی طور پہ حضرت آدم کی اولاد میں سے تیسرے درجے کے اولاد میں سے ایک طہور ثالث نامی ایک بادشاہ تھا. اور اس بادشاہ کی وقت میں اس کے وقت میں قحط سالی سے لوگوں کو دوچار ہونا پڑا. اور آپ نے یہ توجہ لوگوں کی مرکوز کی کہ صرف وہ ایک وقت کا کھانا کھائیں اور ایک وقت کا کھانا وہ لوگوں، ان غریبوں، مساکین، ناداروں کو دے دیں جو بھوک اور پیاس اور افلاس اور قحط زدگی کی وجہ سے پریشان حال ہے. تو ایسا ہی ہوا. چنانچہ جب یہ ترغیب ان کو دی گئی، تحریک ملی، تو انہوں نے وہ کھانا تقسیم کر دیا. اور اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آ گئی کہ انہوں نے اس کو عبادت کا حصہ بنا لیا. اصل میں جب دیکھا جائے تو یہ یہود و نصارام بھی روزے رکھتے تھے، جس طریقے سے میں نے عرض کیا لعلکم تتقون پہ یہ دلالت کرتی ہے یہ آیت. اور یعنی تتقون سے کیا ہے؟ تقوی حاصل کرنا. اصل میں تقوی حاصل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو ان تمام چیزوں سے روکے رکھیں جو چیزیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے آپ پہ ممنوع ہیں اور جن چیزوں کے قریب آپ کو جانے کی اجازت نہیں دی گئی ہے. تقوی میں صرف رمضان کے مہینے میں ہی حاصل ہو سکتا ہے، بلکہ باقی 11 مہینوں میں بھی تقوی کو حاصل کیا جا سکتا ہے. جس طریقے سے میں نے یہ عرض کیا
ومن यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजन व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुहु इन्नल्लाहा बालिगुल अम्र क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब ये बाज़ाब्ता तौर पे इसको बनाया गया, ये हुक्म नाजिल हुआ, रमज़ान के रोज़े फ़र्ज किए गए, तो उस वक़्त भी, उससे पहले भी आप रोज़े रखा करते थे। तौरात और इंजील में भी इसका जिक्र है कि लोग पहले भी रोज़े रखते थे, लेकिन उसमें हुक्म मुख्तलिफ था, और जो रमज़ान के रोज़े थे उसमें उसका हुक्म भी मुख्तलिफ था। अलगरज के तकवा असल में बचने को कहते हैं, यानी हराम से अपने आप को दूर करना और एक खास चीज के लिए अपने आप को, एक खास वक्त के लिए अपने आप को, नफ्स को काबू में रखें, क्योंकि शैतान बुनियादी तौर पे आपको हमेशा भटकाता है। और यही ये हदीस नबवी में आया है कि शैतान जो है वो उस वक्त जगट लिया जाता है, लेकिन शैतान के अलावा आपका नफ्स भी आप पे मुसल्लत होता है, और जो नफ्स बुनियादी तौर पे शैतान से ज्यादा अकवा होता है, कवी होता है, जो आपको बुराई की तरह ले जाता है। इसी तरीके से अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जिसमें आपने फरमाया कि मैं आपको ये कहता हूँ कि आप अपनी जुबान को दो जबड़ों के दरमियान, जो जुबान है, जो गोश्त का लुथड़ा है, उसको आप काबू में रख लीजिए, और अपने टांगों के दरमियान जो जगह है उसको आप महफूज बना लीजिए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको जन्नत की बशारत देते हैं। असल में तकवा क्या है? मान लीजिए कि आपके घर में सब कुछ मौजूद है, नफ्स आपको एक तरगीब और तहरीक देता है कि फलां चीज मुझे चाहिए, फलां चीज मुझे खाने के लिए चाहिए, फलां ख्वाहिश मैं जाना चाहता हूँ, के पीछे मैं जाना चाहता हूँ, लेकिन जब आप उसको रोकते हैं, आपका दिल उसको रोकता है, और ये दिल आप उससे ये कहता है कि आप उसकी तरफ नहीं जा सकते हैं, क्योंकि मना है, क्योंकि आपको रोक लगा दी गई, इसी चीज को तकवा कहते हैं। और मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन के नजर किसी चीज को, किसी यहाँ तक कि हलाल चीज से भी अपने आप को रोकना, ये तकवा की निशानी। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। यहाँ पे मैं लेना चाहूँगा जनाब डॉक्टर मीर इब्राहिम साहब को, जो डॉक्टर आबिद गुलजार की तरह हमारे साथ यहाँ पे हैं, और वो भी अहले तशय्युअ के मकतब फ़िक्र से जो हैं ताल्लुक़ रखते हैं। और उनसे जनाब डॉक्टर इब्राहिम साहब, आपने मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब को सुना, इन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही कि तकवा जो है वो अपनी ख्वाहिशात को ख़त्म करना जो है, या इसके साथ जुड़ा हुआ है। तो मेरा सवाल आपसे ये होगा कि क्या तकवा जो है ये मोटिफिकेशन, सेल्फ मोटिफिकेशन, जिसे हम अपनी ख्वाहिशात को ख़त्म करना कहते हैं, क्या ये सिर्फ इसी चीज से हासिल होता है, और किस तरीके से आप इसको देखते हैं? इस पे जरा रोशनी डालिए। जैसे मुफ्ती साहब ने और उससे पहले जनाब डॉक्टर प्रोफेसर नसीम रफ़ी आबादी साहब ने और आबिद गुलजार साहब ने भी कहा, तो हर एंगल से उन्होंने इस तकवा की थोड़ा वजाहत फरमाई। मैं भी थोड़ा पहले इसकी फजीयत, मसलन जो आयत इन्होंने तिलावत फरमाई, कुतिबा या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, जैसे मुफ्ती साहब ने फरमाया कि इसके 3 हिस्से हैं। एक तो ये फ़र्ज है, सब पर वाजिब है, और जैसे कि पहले लोगों पर, उम्मतों पर वाजिब था, और किस तरीके वो, तो दूसरा बहस है। और तीसरा हिस्सा जो इम्पॉर्टेंट है वो लअल्लकुम तत्तक़ून। तो असल में कुरान में जब हम मरहला देखते हैं कि अहमियत व इफादियत इस तकवा की क्या है, एक आयत है कुरान करीम की, खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन, जो कुछ चीज़ दुनिया में पैदा किया गया है वो इंसान के लिए। और दूसरी जगह पर अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है, वमा खल्लक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून,
खुद सारी चीज़ें इंसान के लिए बनाई गई और इंसान तो इबादत के लिए। और तीसरी इबादत मैंने तीसरा मरहला, अब इबादत किस लिए, वो प्रोफेसर हमीद रफ़ी आबादी साहब ने वो आयत तिलावत की, या अय्युहन्नास अबदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ये लोगों, उस रब की इबादत करो जिसने आपको खल्क किया है और आपसे पहले भी लोगों को, लकुम तत्तक़ून, ताकि आप तकवा इख्तियार करें। इबादत है तकवा के लिए। सारी दुनिया की नियामत जो है इंसान के लिए, इंसान खुद इबादत के लिए, इबादत है तकवा के लिए। और तकवा किस लिए है? फतकुल्लाह या उलिल अलबाब लअल्लकुम तुफलिहून। तकवा इख्तियार कीजिए ए साहिब आखिर, ताकि आप फलाह हासिल करें, ताकि आप कामयाबी हासिल करें। और कामयाबी क्या है? कद अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वगैरह वगैरह, उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फ़िरदौस हुम फ़ीहा ख़ालिदून। यानी उन्हीं को वो राज़ी या मर्ज़ी की मंजिल में आ जाएंगे, जन्नत में आ जाएंगे। तो ये है। अब ये तकवा मसलन किस हिसाब से, डॉक्टर साहब, डॉक्टर आबिद गुलजार साहब ने भी इसकी थोड़ा वजाहत की। इसकी ये नहीं है सिमट कर आया कि कुछ लोग कहते हैं कि सिर्फ अल्लाह के से डरने को तकवा कहते हैं या फलां चीज़ से इज्तनाब करने को कहते हैं, बल्कि एक वसी मफ़हूम रखता है, वसी माना रखता है। जैसे मुफ्ती साहब ने भी फरमाया कि इससे यजअल्लाहु मखरजा, इससे रास्ते रोशन हो जाते हैं। और यर्ज़क़ु मिन हैसु ला यहतसिब। और इसी तरह तकवा, मतलब तकवा कैसे, मतलब ज़ब्त नफ्स, देख तो ज़ब्त नफ्स है, सेल्फ पर कंट्रोल करना। और एक आयत है, तिल्का दारुल आखिरतु नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उल्वन फिल अर्ज़ि वला फ़सादा वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। ये जो आखिरत का घर है उनके लिए करार दिया गया है जो उलवियत का, सुपरमेसी का, यानी बढ़ापन का या दूसरे को ज़ेर करने के बारे में सोच भी नहीं सकते, क्योंकि उसी से होता है वला फसादा, वो तो फसाद करें। यानी जब भी उलवियत का ख्याल इंसान में आए तो तकवा के हुदूद से बाहर हो जाता है और उसमें फिरौनियत आ जाती है, उसमें तागूतियत आ जाती है और इसी से फसाद होता है। जबकि वलाक़िबत लिल मुत्तक़ीन, आक़िबत सिर्फ फसादियों के लिए नहीं है बल्कि जो मुत्तकीन है। तकवा इहाता करता है, यानी हर एक शोबे से, चाहे आप लेखक हैं, आपके किताबत में, आपके लिखाई में, आपके मतलब आप शायरी कर रहे हैं, आप मुसव्विर हैं, आप जज हैं, आप डॉक्टर हैं, आप ज़मींदार हैं, आप इंजीनियर हैं, आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं, आप सियासतदान हैं, आप मज़दूर हैं। हर लेवल पर तकवा, यानी खुदा को हाजिर नाजिर जानकर, जैसे कि मसलन इमाम खुमैनी फरमाते थे कि हम दायर हुजूर खुदा हंसते हैं, हम खुदा के हुजूर में होते हैं, हर वक्त खुदा के साए में हैं, हर वक्त खुदा की नज़र में हैं। तो तकवा, तो ये माह मुबारक रमज़ान जो है माह तकवा है। इसमें ज़ब्त नफ्स, कंट्रोल करने का एक कोर्स है 30 डेज का। तो इसे थोड़ा बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत डॉक्टर इब्राहिम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस पे थोड़ी सी मजीद रोशनी डाली। यहाँ पे हमारे साथ एक तमाम पैनलिस्ट, मुझसे ये कहा गया है कि तमाम पैनलिस्ट से ये सवाल है, लेकिन सबसे पहले मैं शुरू करूँगा जनाब प्रोफेसर नसीम हमीद रफ़ियाबादी साहब से। जनाब हमीद नसीम रफ़ियाबादी साहब, मुझसे ये कहा गया है कि मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि ये जो तकवा है जिसमें आपने बात की है कि ये सेल्फ मोटिफिकेशन भी है, अपनी ख्वाहिशात को ख़त्म करने वाली बात है, और तमाम पैनलिस्ट जो हैं इस बात पे मुतफिक हैं कि अपनी ख्वाहिशात को ख़त्म करना जो है ये तकवा के ज़िम्मे में आता है। तो मुझसे ये सवाल पूछा जा रहा है कि आपसे, तमाम पैनलिस्ट से मैं पूछूंगा, वो इस पर रोशनी डालेंगे, क्या ये जो तकवा है ये ऋषि कल्ट के साथ भी कनेक्टेड और लिंक्ड है? सवाल ये है जी। आप हाँ, आपकी आवाज, हाँ नहीं, आप अनम्यूट हैं, चले, हाँ आप आ रहे हैं जी।
تو اصل میں سب سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہوں کہ اسلام خواہشات کو ختم کرنے کی بات نہیں کرتا ہے، خواہشات کو کنٹرول کرنے کی بات کرتا ہے. بڑی امام غزالی نے بہت اچھی بات فرمائی ہے. وہ کہتے ہیں کہ قرآن میں فاقدین الغیظ نہیں کہا گیا، کاظمین الغیظ کہا گیا. غصے کو پینے والے، غصے کو ختم کرنے والے نہیں. اگر انسان کی تمام خواہشات ختم ہو جائیں گی تو انسان ختم ہو جائے گا. انسان کی خواہشات تو ہمیشہ رہیں گی، انسان کی ضروریات رہیں گی، جذبات رہیں گے، لیکن ان جذبات کو ایک تربیت دینا اور ان کو سٹریم لائن کرنا، ان کو ٹرین کرنا، ان کو کسی بڑے مقصد کے لیے جو ہے ایک ہموار کرنا، اس کا نام جو ہے خواہشات پر کنٹرول، نہ کہ خواہشات کو ختم کرنا. کیونکہ خواہشات ختم کرنے کا تصور جو ہے دوسرے مذاہب میں جیسے بدھزم میں. اب بدھزم میں ایک کنسپٹ یہ ہے کہ چونکہ دنیا میں دکھا ہے، سفرنگ بہت زیادہ ہے، اور دکھا کی وجہ ترشنا ہے، ہماری خواہشات ہے. جب ہم خواہشات کو ختم کریں گے تبھی ہمارا جو ہے یہ دکھا ختم ہو جائے گا، سفرنگ ختم ہو جائے گی. لیکن اسلام اس بات کا قائل نہیں ہے. اسلام ہمیں جائز خواہشات کو پورا کرنے کی پوری اجازت دیتا ہے. مثلا شادی کی اجازت دی گئی، ہمیں کھانا پینے کی اجازت دی گئی ہے، لیکن اس میں اسراف نہیں کرنا ہے، اس میں تبذیر نہیں کرنا ہے. اسی طرح سے جو بھی انسانی ضروریات ہے، ضروری انسانی خواہشات ہے، ان کو ایک اعتدال میں رہتے ہوئے، ایک حد میں رہتے ہوئے استعمال کرنے سے منع نہیں کیا گیا ہے، بلکہ اس کی ترغیب دی گئی ہے کہ آدمی انسان اپنے جو اس کی خواہشات ہے، اس کی ضروریات ہیں، ان کو پورا کرے شریعت کے مطابق، دین کے مطابق. تو جہاں تک آپ نے یہ بات فرمائی کہ رشی کلٹ کے ساتھ اس کا تعلق ہے، دیکھیں اصل میں پرابلم یہ ہے کہ چاہے تصوف ہو، چاہے فلسفہ ہو، چاہے اور کوئی نظریہ ہو، تو اسلام، قرآن اور حدیث میں جو ہمارے سامنے باتیں آئی ہے ان کو ہم بنیاد بنا کے دیکھ سکتے ہیں کہاں پر کتنا اثر ان چیزوں کا ہے. تو رشی کلٹ کی تھوڑا سا، چونکہ میں طالب علم رہا ہوں فلسفے کا اور تصوف کا، رشی کلٹ میں بھی اثرات ہمیں بہت زیادہ نظر آ رہے ہیں جو بدھزم کے ہے بہت حد تک. جہاں تک دنیا ہے روحانیت ہے، جبکہ اسلام میں روحانیت کا تصور نہیں. حالانکہ جب شیخ نور الدین ولی کے پروفیسر صاحب، میں آپ کو ذرا نہیں میں آپ کے بیک گراؤنڈ میں یا تو ٹی وی ہے یا پھر ریڈیو کی آواز آ رہی ہے. یہ اصل میں کچھ پروگرام مسجد میں چل رہا ہے یہاں پر، جیسے ابھی گلزار صاحب فرما رہے تھے نا کہ زور زور سے. اچھا چلیں ہاں، یہ ایک سوال ہے اور یہ میں انشاءاللہ آپ سے پوچھوں گا. جی آپ جی. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا، جہاں تک رشیزم کا تعلق ہے یا باقی ازمز کا تعلق ہے، تو بہرحال یہ چیزیں بعد میں آئی ہے اور کچھ پہلے بھی تھی. تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ کشمیر میں جب رشیزم پہلے سے تھا، اسلام جب آیا تو پھر اس کی شکل تھوڑا دوسری ہو گئی. پھر شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ کے آتے آتے انہوں نے اس کو جو ہے ایک اسلامی شکل دے دی، اور پھر انہوں نے روزہ، حج، زکوٰۃ سب چیزوں کے بارے میں بات کی ہے، اور روزے کے بعد بھی بعد میں بات کی ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک اعتدال کے ساتھ انسانی خواہشات کو کنٹرول کرنا اور شرعی تقاضوں کے مطابق اپنی خواہشات کو پورا کرنا، یہ تقویٰ میں آتا ہے. تو اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کسی اور فلسفہ یا کسی اور ازم کے ساتھ یہ ہم منسلک نہیں کر سکتے. یہ قرآن حدیث کی روشنی میں، جیسے ابھی ہمارے عابد گلزار صاحب نے بہت ہی وضاحت کے ساتھ بل کی تشریح کی اور اس کو تقویٰ کے ساتھ جوڑا. 17 مسائل جو ہے ان میں آدمی اپنے آپ کو جو ہے اچھی طرح سے دین کے ساتھ وابستہ کرے، جس میں حقوق اللہ بھی ہے، حقوق العباد بھی ہے. پھر ڈاکٹر ابراہیم صاحب نے تقویٰ کو بہت ہی بڑے تناظر میں پیش کیا. پھر مفتی ناصر اسلام صاحب نے تقویٰ کے بارے میں ایک بہت ہی جامع تشریح کی ہے. تو اصل میں تقویٰ اسی معنی میں جیسے قرآن نے اس کو پیش کیا، حدیث میں پیش کیا گیا ہے، اور میرے خیال میں اس کو ہم اگر فلسفہ اور تصوف کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں، لیکن وہ ثانوی اس کا استعمال ہو سکتا ہے. لیکن قرآن کی اپنی اصطلاحات ہیں اور ان کے اپنے معانی اور مطالب ہیں، اور اگر اس کی روشنی میں ہم دیکھیں گے تو تقویٰ پوری زندگی پہ محیط ایک عمل کا نام ہے، اور تقویٰ کے بغیر تو مومن اور مسلمان کا تصور ہی نہیں ہو سکتا ہے. اور اگر تقویٰ حاصل نہیں ہو، بہت شکریہ جناب آپ کا جناب پروفیسر حمید نسیم صاحب، آپ نے بہت سیر حاصل بات کی ہے اس پہ، اور آپ کا یہ فرمانا ہے کہ ہم تقویٰ کو ریشی کلٹ کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے ہیں. جناب مفتی صاحب، آپ کا کیا خیال؟ مفتی ناصر صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کا کیا کہنا ہے اس سلسلے میں؟ ہلو جناب مفتی ناصر صاحب، آپ میری بات سن رہے ہیں؟ مفتی ناصر صاحب آف لائن ہو گئے ہیں. جناب میں یہاں پہ آپ کو لانا چاہتا ہوں. جناب ڈاکٹر عابد صاحب،
جی سلام جی جی فرمائیے. جی مفتی ناصر صاحب چونکہ آف لائن چلے گئے ہیں، پروفیسر حمید نسیم صاحب نے وضاحت کی اس بات کی کہ ہم تقوی کو ریشی کلٹ کے ساتھ جوڑ نہیں سکتے ہیں. آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے؟ میں اس سے پہلے کہ میں کچھ اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالوں، اصل جی میں معاملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اصل میں ہدایت جو کی ہے نا، وہ سبیل کی، جو انا ہدینا ہو سبیلا اما شاکرا و اما کفورا، اس میں انسان کو کار کر دیا ہے. انہوں نے صراط المستقیم کو دکھایا ہے، اس کی طرف ہدایت کی ہے. پھر جو ہدایت پہ باقی رہنا ہے اس پہ کوئی جبر نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. کلیئر واشگاف الفاظ میں ہے فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا. یہ جو قوت ہے کہ جو فجور اور تقوی، یہ دونوں اس نفس کو، جو اللہ تعالیٰ نے اس نفس کو بنایا، انسانی نفس کو، اس میں اس کی کیپیبلٹی اور کیپیسٹی دی ہے. لیکن قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، لیکن کامیاب وہی ہوگا جس نے تزکیہ کیا، جس نے پرہیزگاری کی، جس نے پاکیزگی کو اختیار کیا. اب جو آپ کی بات ہے کہ جو رشی ہیں یا صوفی ہیں یا بزرگان دین ہیں، وہ کس حوالے سے وہ انسان کو، یہ مسلمانوں کو اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں، اس کو ڈائریکٹ کریں، ان کی تربیت کریں. بالکل صحیح بات ہے، جیسے پروفیسر نسیم رفیع آبادی صاحب نے فرمایا، بالکل درست. جو یہ صوفیزم جو کہیں آپ رشیزم کہیں، جو بھی یہ بعد کی باتیں ہیں، ان جو قرآن و سنت کے بعد جو ان کا ایک طریقہ رہا ہے، جو سلاسل رہے ہیں، جو سلسلے رہے ہیں، انہوں نے اپنے وظائف مقرر کیے ہیں، اپنا چلکشی کا پروگرام بنایا ہے، اور اپنے جو ان کے سالکین ہیں، جو ان کی تربیت کرتے تھے، اپنے اسٹوڈنٹس کی، کمپینینز کی، ان کے لیے باضابطہ ایک وظائف مقرر کیے، ان کو باضابطہ ان کی تربیت کرتے تھے. اس میں کوئی دینی لحاظ سے کوئی قباحت نہیں ہے. وہ جو چونکہ جو وہ ان کے پیچھے، مطلب ان کی اقتدا پہ وہ چل رہے ہیں، تو جو پیر کہیں یا جو وہ صوفی کہیں، جو ان کا جو مرشد کہیں، تو ان کی باتوں پہ توجہ کرنا، ان کے ارشادات پہ وہ کیا کہتے ہیں عمل کرنا، اس میں کوئی قباحت نہیں. لیکن جو پروفیسر صاحب نے بہت اچھی بات کہی کہ یہ اسلام میں رہبانیت نہیں ہے، سیلیبیسی نہیں ہے. ہمیں اصل میں ایلیگل ویز سے جو خواہشات ہیں وہ پورا نہیں کرنی ہے، خواہشات تو پوری کرنی ہے. کیوں نہیں؟ قرآن تو بار بار قرآن کی بات، کلو وشربو ولا تفسرو، بالکل آپ کھاؤ پیو، اسراف نہیں کرو. ان اللہ لا يحب المسرفین، جو اسراف کرنے والے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ دوست نہیں رکھتا ہے. قرآن بالکل واجب، ہم شادیاں کریں، ہم اس امت، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جو میری امت ہے نا، اس کی تعداد سب سے زیادہ ہو تو میں خوش ہو جاؤں گا، ان کو مسرت ہو جائے گی، ان کو فرحت ہو جائے گی. اس لیے یہ نہیں ہے کہ ہم یہ پہاڑوں پہ چلے جائیں. یہ جو آپ پرسنلی کوئی یہ چیز کرے، چلا کشی کرے، یہ کیا کہتے ہیں، وہ جو نا سختیاں اپنے آپ پہ لائیں، یہ از روئے شریعت اس میں یہ حرام نہیں ہے، لیکن یہ حرام نہیں ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نہیں، سب سے بہتر چیز یہ ہے جو اس کا ہم کہیں گے جو بہترین ہے، وہ ہے معاشرے میں رہنا. وہ جیسے انبیاء علیہ السلام رہے ہیں، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے حکومت قائم کی، معاشرتی نظام قائم کیا، انہوں نے عدالت کا نظام قائم کیا، اور باضابطہ اس کے لیے قانون وضع کیے، قانون سازی کی، ہمیں اس کے لیے تیار کیا، دنیا میں حکومت کے لیے تیار کیا. یہ جو اصل جو ہے وہ یہی ہے کہ جو ہمارا جو سوشل کانٹیکسٹ میں، پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں، اپنے انڈیویجول کانٹیکسٹ میں، فیملی لائف میں جو ہے، وہ ہمیں لیگل جو ڈائمینشنز ہیں، جو لیگل طریقے ہیں، ان کو وضع کرنا ہے، اس پہ پابندی کرنی ہے، ان کو بروئے کار لا کر ہمیں فلاح پانی ہے، اور جو وہی کامیابی ہے، وہی تقویٰ ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. یہاں پہ میں جناب مفتی ناصر صاحب، آپ میری آواز سن رہے ہیں جناب مفتی صاحب؟ آپ کی آواز صحیح نہیں آ رہی ہے. جی ابھی آ رہی ہے؟
कैन यू हियर मी? आप अभी आवाज मेरी आ रही है आपको? आपको आवाज मेरी मेरी आवाज आ रही है आप तक? जी जी बिल्कुल, आपकी आवाज बिल्कुल आ रही है। आप बिल्कुल यू आर चलिए वेरी आप मच सवाल ऑडिबल। पूछिए, मैं बताता हूँ। बस मेरा सवाल आपसे यही है, आपने जनाब आबिद गुलजार साहब को भी सुना और आपने हमीद नसीम रफ़ी आबादी को भी सुना। सवाल यही था कि क्या ये जो तकवा है ये ऋषिइज्म के साथ इसका कोई कनेक्शन है या नहीं है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जैसे आबिद गुलजार साहब ने भी कहा कि जो सूफी हजरात हैं, जो ऋषि हजरात हैं, उनका लाही अमल जो है, उनका तरीक़ेकार जो है, वो हम गलत नहीं कह सकते हैं। वो भी उसकी तकवा को हासिल करने के लिए अगर वो चीजें हम अपनाएं तो वो गलत नहीं है। इस सिलसिले में आपका क्या कहना होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक सूफिया, अतकिया और अवलिया का ताल्लुक है, और ये देखने में आया है कि उन्होंने हमेशा कुरान और अहादीस पे अमल करते हुए लोगों को में तबलीग का काम किया, उनको दीन के बारे में बातें बताई। इस्लाम किसी भी सूरत में रूहानियत की इजाज़त नहीं देता है और न रूहानियत की कोई गुंजाइश इस्लाम में है, बल्कि इस्लाम बेहतरीन तर्ज अमल के ज़रिए से इंसान को रहन सहन, इंसानी रहन सहन की तरगीब देता है। बल्कि ये चाहता है, इस्लाम ये चाहता है कि वो तमाम जायज़ चीज़ें मुसलमान अपनाएं जिनका जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में उनके साथ रहीं। और मसलन आपने शादी फरमाई, आप मुसलमानों को भी शादी करने की इजाज़त है। इसी तरीके से आप लिबास भी अच्छा पहनते थे, मुसलमानों को भी लिबास पहनने की इजाज़त है, अच्छा लिबास पहनने की इजाज़त है, उसकी तरगीब है। और बल्कि ये आपने ये यहाँ तक ये कहा कि अत्तहूर शत्रुल ईमान, अत्तहूर निस्फुल ईमान। अगर आप इसको देखेंगे, इसी बात को देखेंगे, तो देखेंगे कि जो हाइजीन है, जिसका ख्याल रखना ये बहुत ज़रूरी है। अब एक आदमी जो है जंगलों में रहेगा तो वहाँ हाइजीन कहाँ रहेगी, और वो तहूर का को इम्प्लीमेंट कैसे कर पाएगा। लिहाजा इन चीज़ों की गुंजाइश नहीं है। रूहानियत इस्लाम नहीं सिखाता है, बल्कि इस्लाम ये सिखाता है कि आप माशरे में रहिए और माशरे की तामीर में अपना एक रोल अदा करें। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब यहाँ पे डॉक्टर इब्राहिम साहब आपने सुना। लेकिन अभी एक बात जो आमतौर पे जहन में आती है वो ये है कि जैसे तमाम पैनलिस्ट इस बात पे मुतफिक हैं कि इंसानी ख्वाहिशात जो हैं उनको ख़त्म नहीं किया जा सकता है, बल्कि उनको कंट्रोल किया जा सकता है, उन पे एक ज़ब्त लगाया जा सकता है। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो इंसानी ख्वाहिशात हैं, इस पे इनको कंट्रोल करने के लिए रोजे जो है, सोम जो है, रोजा रखना जो है, ये किस किस्म के असरात डालता है और कहां तक मुफीद है? इस पे जरा रोशनी डालिए। जी जी, ये जो सही बात इन्होंने बताई कि असल में अगर ख्वाहिशात जो इंसान में रखी गई हैं, ये सोच समझ कर, ये मतलब पुर हिकमत है अल्लाह ने। जैसे इन्होंने आयत यहाँ फरमाई गुलजार साहब ने फ़अल्हमहा फजूरहा व तक़वा, कि उसमें दोनों चीज़ें हैं। यानी लेफ़्ट साइड को लीजिए बिलफर्ज या राइट साइड को लीजिए कि इसमें ईसार व मोहब्बत व उख़्वत व दोस्ती, और इधर ये रिया, किबर, हसद, फसाद, जुल्म, शिर्क, ये सब इंसान में निहत्ता है, इस इंसान में पोशीद है। तो जो माह मुबारक रमज़ान है, तो इसमें इसको एक प्रैक्टिस होती है ख्वाहिशात को कंट्रोल करने के लिए। अपनी ख्वाहिशात को जब मतलब वो चीज़ें जो उसको रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं, जब वो अपने आप को इनसे यानी अपने आप तक नहीं आने देता है, तो जाहिर है कि तकवा का रास्ता जो अल्लाह ने बताया वो बेहतर है। और जैसे कि ख्वाहिशात को ख़त्म नहीं करना है, बल्कि ख्वाहिशात को कंट्रोल करना है। एक मसलन इंसान में ख्वाहिश है, ये जो शहवत है, अगर शहवत इंसान में न हो तो एक नुक्स है। तो हब दुनिया थोड़ा होना चाहिए, एक वो तो दुनिया का हब जिस पर मजम्मत की गई वो तो नहीं है, लेकिन फिर वो कमाएगा कुछ नहीं।
अगर उसमें कुव्वत ग़ज़बिया न हो तो वो डिफेंड नहीं कर सकता है अपने आप को, अपने घर वालों को, और दीन की मुहाफ़ज़त नहीं कर सकता है। इसी तरह उसमें नसियान है, भूल जाना, अगर एक नियामत है, अगर भूल नहीं जाएगा तो कोई मर गया तो उसका दुख हमेशा रहेगा, किसी के साथ अगर कोई दुश्मनी है तो हमेशा उसके तो भूल जाता है। एक नियामत है, इसको टेम करना है, ये देखना है कि और माह मुबारक रमज़ान इसके लिए बेहतरीन। कोई गुस्सा दिलाए आपको तो आपको मना कर रहा है इस्लाम। कोई दुश्मन तराजी से काम लेगा तो जब जाहिल कुरान में है कि जब जाहिल आप इसके साथ आमना सामना हो तो कालो सलामा, तो जाने दो उसको। तो इसी तरह जब इंसान मसलन इसकी नज़रें जो शहवत से बड़ी नज़रें हों तो ममनू है इस्लाम में, खुसूसन माह मुबारक रमज़ान। ये एक प्रैक्टिस है फुल ईयर के लिए। जिस तरह हज का एक फ़लसफ़ा है, जिस तरह नमाज का एक फ़लसफ़ा है कि इन सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, तमाम फ़ाहिशात मुनकरात से इंसान को दूर रखता है। इसी तरह फ़लसफ़ा है रोज़े का, कुतिबा अलैकुम सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़बलिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अगर फाका कशी की ज़िंदगी गुजारी लेकिन तकवा हासिल नहीं हुआ तो कुछ नहीं है ना। इसमें लअल्लकुम लफ्ज़ लिखा है, लअल्लकुम शायद। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपकी तरफ दोबारा आऊंगा। जनाब प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ी आबादी साहब, आपके लिए मैं ये जानना चाहूँगा आपसे और बाकी हजरात से भी जानना चाहूँगा कि आमतौर पे ये कहा जाता है कि रमज़ान के महीने में शैतान को कैद किया जाता है और ये भी कहा गया है कि जहन्नम के दरवाजे बंद किए जाते हैं। इस पे जरा रोशनी डालिए, ये शैतान किस तरह से कैद होता है और जहन्नम के दरवाजे किस तरह से बंद होते हैं। जरा थोड़ा सा हमें और हमारे सामीन को, नाजरीन व सामीन को इस पे बताइए, इस पे थोड़ी सी रोशनी डालिए। कोई ना कोई बहुत बड़ी हिकमत है, और जो बात अल्लाह ताला ने फरमाई है या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, उसमें भी बहुत सारी हिकमत की आपको बहुत सारी परतें आपको नज़र आएंगी अगर आप गौर से देखेंगे। इमाम गज़ाली ने किताब भी लिखी है उलूमुद्दीन, उसमें उन्हें असरार शरीयत बयान की है। शरीयत में जो अहकाम दिए गए उनके पीछे क्या क्या सीक्रेट्स है, क्या क्या विजडम है। इसी तरह शाहुल्लाह दहलवी रहमतुल्लाह ने किताब लिखी हुज्जतुल्लाह बालिगा, उसमें उन्होंने इस्लामी अहकाम की हिकमतों को बयान किया है तफसील के साथ। और इसी तरह से आप देखिए नाजुल बलागा में भी इस किस्म की बातें बयान की गई और बहुत सारी किताबें। जहाँ तक ताल्लुक़ है रोज़े के ज़रिए से शैतान को बंद करने का, अहादीस में आया है कि जब रमज़ान का महीना आ जाता है तो उस वक्त जो है शैतानों को बंद किया जाता है और शरीर जिन्नात को भी बंद किया जाता है और जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाते हैं। अब इसकी बेहतरीन तशरीह जो है शेख हमारे जो सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह ने फरमाई है, फरमाया कि हर आदमी के काम करने का अपना एक मैदान होता है। शैतान के काम करने का मैदान जो है इंसान की ख्वाहिशात है। जब रोज़े के ज़रिए से आदमी अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल हासिल करता है तो शैतान का दरवाज़ा बंद हो जाता है अमल करने का। इस तरह से जो है शैतान जो है बेकार हो जाता है। लेकिन उसका मतलब थोड़े ये है कि आज के रमज़ान के ज़माने में लोग शराब नहीं पीते हैं, गुनाह नहीं करते हैं, वो ऐसे जराइम का इर्तिकाब नहीं करते। आजकल भी हो रहे हैं, रमज़ान में भी हो रहे हैं। ये असल में जो इंसान अपने ऊपर वो पाबंदियाँ आयद करता है, जो रमज़ान आयद करता है और शैतान के जो दरवाजे वो बंद करता है इबादत के ज़रिए से, रोज़ा के ज़रिए से और अपने नफ्स पर कंट्रोल के ज़रिए से, उनके लिए शैतान बंद हो जाता है। लेकिन उसके बरक्स जो लोग शैतान की पैरवी करते हैं, चाहे रमज़ान हो या गैर रमज़ान हो, उनके लिए तो शैतान हमेशा मतलब उनके साथ मौजूद होता है वो। इसलिए ये कहना है कि साहब शैतान बिल्कुल बंद हो जाता है और अगर आदमी कोई गुनाह करता है तो वो शैतान की वजह से नहीं किसी और वजह से होता है, ये बात सही नहीं है। तो कहने का मतलब उसमें यह है उसका कि असल में अल्लाह ने रमज़ान के ज़माने में एक ऐसा माहौल पैदा कर दिया जिसको शाहुल्लाह दहलवी रहमतुल्लाह ने बहुत बेहतर अंदाज से समझाया है कि आम हालात में हम खाने पीने में मशगूल रहते हैं और हमारी मुशाबत ज़्यादा जानवरों के साथ होती है, क्योंकि जानवरों का काम खाना पीना होता है, बस इसी में मसरूफ़ रहना होता है। तो इंसान भी आम हालात में ऐसी हालत में रहता है। लेकिन रमज़ान के ज़माने में हमने खाने पीने को बंद कर दिया और इबादत अदा करना शुरू किया, जिक्र अज़कार किया, कुरान पढ़ना शुरू किया और हमारी मुशाबत फरिश्तों के साथ हो जाती है।
اور اس لیے ہمارا تعلق زیادہ ملائے اعلیٰ کے ساتھ ہو جاتا ہے، اس کے بجائے کہ ہم جانوروں کے یا بہیمانہ جو خصلتیں ان کے ساتھ ہمارا تعلق رہے۔ تو اس سندس میں یہ کہا گیا کہ شیطان کو جو ہے بند کیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازے بند، یعنی جنت کے تمام سامان تیار کیے جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزہ رکھنے کے باوجود بھی جھوٹ پہ عمل کرنا اور جھوٹ کہنا نہ چھوڑے، اللہ کو کوئی حاجت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا کہ من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعام و شراب، جو شخص جھوٹ بولنا اور جھوٹ پہ عمل کرنا نہیں ترک کرتا ہے رمضان میں بھی، اللہ کو کوئی حاجت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے۔ یہ کھانا پینا چھوڑنا نہیں ہوتا ہے، یہ خواہشات کو چھوڑنا ہوتا ہے اور اللہ کی اطاعت کرنا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کتنے سارے روزہ دار جو ہوتے ہیں جو روزہ رکھنے کے باوجود ان کو بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ حاصل نہیں، اور کتنے سارے راتوں کو جاگنے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو رات جگہ کے علاوہ جاگنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، حالانکہ بات کرتے ہیں وہ۔ جب تک آپ مقصد روزہ نہیں سمجھیں گے تو پھر شیطان اور جو نفس کے شر ہے اس سے آپ بچ نہیں سکتے ہیں، اور پھر جو بھی آدمی جہنم کے کام کرے، چاہے رمضان میں کرے، رمضان کے بعد کرے، رمضان سے پہلے کرے، تو وہ اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بناتا ہے۔ اور جو بھی آدمی اپنے نفس پہ کنٹرول کرے اور اللہ کی اطاعت کرے، فرمانبرداری کرے، اللہ کی بات مان کے شیطان کی بات کو رد کرے، اللہ کے احکام پر عمل کرے، اور روزہ کے ذریعے سے اس کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جائز کاموں کو بھی وہ چھوڑ دیتا ہے کچھ دیر کے لیے، اور تاکہ اس کے اندر ایک مادہ پیدا ہو جائے، جب اسے کہا جائے کہ ناجائز کاموں کو چھوڑ دے تو ان کو چھوڑ دے۔ تو رمضان تو اس کے لیے وسائل فراہم کرتا ہے شیطان سے بچنے کے لیے اور نفس کے شر سے بچنے کے لیے اور جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے۔ اس سندس میں یہ فرمایا گیا ہے کہ جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، شیطانوں کو قید کیا جاتا ہے، نہ کہ جنرل معنی میں جیسے عام لوگ سمجھتے ہیں اس بات کو۔ جی جی جی، بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس پہ روشنی ڈالی۔ جناب ڈاکٹر عابد صاحب، آپ میری بات سن رہے ہیں؟ آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے عابد صاحب؟ جی جی، فرمائیے فرمائیے محترم۔ جی جی جی، عابد صاحب، ایک سوال ذہن میں آتا ہے، پوچھا گیا ہے کہ یہ رمضان کے 30 دن جو ہیں، یہ صرف 30 دن ہی کیوں ہیں؟ اس کا کیا فلسفہ ہے کہ رمضان کے مہینے صرف 30 دن کے ہوتے ہیں یا 29 دن کے ہوتے ہیں، یعنی کہ ایک مہینہ ہوتا ہے؟ یہ 2 مہینے کیوں نہیں، 15 دن کیوں نہیں، 3-4 مہینے کیوں نہیں؟ اس پہ ذرا۔ اصل میں جو روزے کے حوالے سے ہمارے احادیث جو ہے متفق علیہ، مطلب جو شیعہ مکتب فکر اور جو اہل سنت مکتب فکر سے جتنی بھی جو روایات آئی ہیں ہمارے پاس پہنچی ہیں، اس میں صرف رمضان کے روزے کے حوالے سے ہی بات نہیں کی گئی ہے۔ تو روزے کی تشریق جو ہے وہ صحابہ کرام جو روزہ جو ان کا وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک عادت سی، ایک رویہ سا بن چکا تھا کہ وہ مہینے میں، ہفتے میں 2 دن، مہینے میں روزہ رکھنا، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے لیے بہت زیادہ نیکیاں جو لکھی جاتی ہیں کہ جو وصل کرے شعبان کے روزوں کو رمضان کے ساتھ۔ جی، تو مختلف جو روایات ہمارے پاس ہیں کہ جو جیسے عیدین ہے، عیدین کے بغیر مثلا شب قدر ہے، ہمارے ہاں ایک وہ 15 شعبان کی روایت ہے، 13 رجب کی روایت ہے، 3 رجب کی روایت ہے، 3 شعبان کی روایت ہے۔ یہ مستحسن ہے روزہ رکھنا ان دنوں میں۔ یہ ایکچولی 30 دن کا، ایک مہینے کا جو ٹریننگ پیریڈ مقرر کیا گیا ہے، اصل میں یہ ایک بالکل یعنی وہ انسان تقویٰ کے لحاظ سے، عبادات کے لحاظ سے، جو انفاق کے لحاظ سے، یتیموں اور محتاجوں اور جو کیا کہتے ہیں پردیسیوں، جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا تھا کہ تنگ دستوں کی کفالت کرنا، اس کے حوالے سے ایک ٹریننگ پیریڈ میں گزرتا ہے، اور اس پہ واقع اثرات مرتب ہوتے ہیں، اثر وضعی ہوتا ہے۔ جب ہم قرآن و تلاوت و قیام و سیام کرتے ہیں، اس پہ انسان پہ ایک خوشنما اثرات مرتب ہو جاتے ہیں، تاکہ یہ ایک ٹریننگ پیریڈ جو ہے یہ پورے سال تک اس کے جو اثرات ہیں وہ مطلب سامنے آتے رہیں، اور ہم ان خواہشات کو
लीगली और जो लीगल तरीके से उनको पूरा करें, जो इसराफ ना करें, और अपने हमसायों के साथ अच्छा सलूक करें, अपने जो बुजुर्ग हैं उनके साथ अच्छा सलूक करें, और जो हलाल कमाई हासिल करें। ये जो सारी ट्रेनिंग जो है ये हमें रमजान में ही मिलती है। लेकिन उसके साथ साथ जो मैंने अर्ज किया कि बहुत सारे हमारे पास ऐसी रिवायात हैं कि मुख्तलिफ जो कॉन्टेक्स्ट में, मुख्तलिफ जो साल में, मुख्तलिफ मराहिल में वो रोज़ा रखना मुस्तहसन है, और उसके लिए बहुत सारी अहादीस हमारे पास हमारे सामने हैं। तो कभी यानी ये हमें याद दहानी तब भी उस वक्त होती है कि हमें तकवा और परहेजगारी जो है वो हमें हासिल करनी चाहिए। ये 30 दिन का ये पीरियड जो है, इसमें यही एक सबसे बड़ी हिकमत है, ताकि एक 30 दिन में बाज़ाब्ता एक इंसान जो है वो उसकी फिक्र साइकिल हो जाए, उसकी जो फिक्र है, उसकी जो एहसासात हैं वो कामिल हो जाए, इस हवाले से कि वो इंशाअल्लाह फिर पूरी जो क्या कहते हैं पूरे साल में वो तकवा और परहेजगारी की जिंदगी गुजारे। जी जी जी, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? उनकी आवाज आ रही है आपको जावेद साहब? मुफ्ती साहब की आवाज आ रही है? मुफ्ती साहब आप आवाज सुन रहे हैं जावेद साहब की? हाँ हाँ, मैं सुन रहा हूँ जी जी, अच्छा अच्छा। जावेद साहब बहुत धीमी आ रही है। अच्छा अच्छा, जावेद साहब आप जारी रख सकते हैं, मतलब आप सवाल जो पूछना चाहेंगे मुफ्ती साहब से वो तशरीफ फरमाएं, से पूछिए, वो सुन रहे हैं आपकी आवाज। जावेद साहब असल में जावेद साहब ही की आवाज़ थोड़ा सा भी नहीं आ रही है। मेरे ख्याल में जो है ये सिलसिला चल रहा है माशाल्लाह, और तफसीलात सामने आ रही हैं बहुत सारी, और जी, तकरीबन अक्सर बातें सामने आई। आप मेरी आवाज आ रही है? जी जी, आ रही है आपकी आवाज़। जी, मुफ्ती साहब, मेरा सवाल जी आपसे ये है मेरा सवाल आपसे ये है कि रोजा जो है वो इंसान की जिंदगी में एक डिसिप्लिन पैदा करता है। जी आप इस पे जरा रोशनी डालिए, ये किस तरह से इंसान की जिंदगी में डिसिप्लिन पैदा करता है, और बाकी महीने जो हैं, जो आने वाली जिंदगी होती है, इस पे इंसान की जिंदगी पे किस किस्म का असर रहता है या होना चाहिए? जावेद साहब, सबसे पहले मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि आपको ये याद रखना चाहिए कि रोज़ा जो है बुनियादी तौर पे ये पहली कौमों पे भी इसकी फर्जियत थी, लेकिन इस्लाम के आने के बाद मुसलमानों पे भी इसको फर्ज किया गया, क्योंकि मकसद और मकसदियत जो इसकी थी वो तकवा शारी थी। तकवा शारी, तकवा का मतलब ही, जब आप इस लफ्ज को ले लेंगे तो ये डिसिप्लिन की ही तरह निशानदेही, डिसिप्लिन की जानिब निशानदेही करता है, क्योंकि आप तकवा के जरिए आप उन बुराइयों से अपने आप को रोक सकते हैं जिन जिन बुराइयों से आपको रुकने का हुक्म दे दिया हर महीने में। लेकिन ये चूंकि इस खास महीने की ये खास बात होती है कि लोग इसके साथ मुंसलिक जुट जाते हैं बहुत जबरदस्त तरीके से। अब इसमें क्या होता है कि हम लोग ज़कात भी देते हैं, सदकात भी देते हैं, सदकतुल फितर भी देते हैं, ये सब चीज़ें इसी महीने में हम करते हैं। ज़कात तो हम हर महीने दे सकते हैं, लेकिन हम आमदन कसदन ये करते हैं कि रमज़ान में ज़्यादा हमें इसका मुआवजा मिलेगा। ये सब चीज़ें इसलिए हम करते हैं कि रमज़ान हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया करता है, ताकि हम एक इस महीने में अपने आप को जी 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 जी, जारी रखें आप। जी
ہاں، تاکہ ہم اس مہینے میں ایک پریکٹس کر لیں، اور ایک یہ ہمارے لیے ایک تجربہ ہے، یہ مہینہ یہ ہمیں ٹریننگ پیریڈ دیتا ہے اس میں ہر چیز کے لیے. اب میں یہاں پہ بات کرنا چاہتا ہوں، ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں. اگر ہم چھوٹی سی لذت کے لیے گناہ کریں تو یہ گناہ ہمارے ساتھ قبر تک جاتا ہے. آپ لذت تو اسی وقت ختم ہو جاتی ہے جب ہم نے اس کو حاصل کر لیا، لیکن گناہ ہمیں قیامت تک لے جاتا ہے، قیامت تک ہمارے ساتھ، یہاں تک کہ یہ گناہ ہمیں جہنم تک پہنچا دیتا ہے. اور اسی طریقے سے اگر مشقت اچھائی کے لیے کی جائے تو اچھائی تو ہمارے ساتھ، مشقت تو ختم ہو جاتی ہے لیکن اچھائی ہمارے ساتھ جاتی ہے. یہی رمضان کا پیغام ہے اور یہی رمضان ہمیں سکھاتا ہے. رمضان ہمیں دعوت غور و فکر دیتا ہے کہ ہم اچھائی کو اپنائیں، برائی کو چھوڑ دیں. ڈسپلن ہمیں سکھاتا ہے تاکہ ہم اپنے اس ڈسپلن کے ذریعے سے باقی ماندہ زندگی کو بھی اسی رنگ میں رنگ لے جو رمضان ہمیں سکھاتا ہے. مفتی صاحب بہت بہت شکریہ. یہاں پہ صرف 20 یا 22 سیکنڈ کی ایک بریک لیتا ہوں میں، اور پھر آپ کے ساتھ دوبارہ جڑ جاتا ہوں. پروفیسر نسیم رفیع آبادی صاحب، پروگرام کا وقت جو ہے اس کو ذرا تھوڑا سا، چونکہ وہاں پہ بھی آپ کا اختیاری کا ٹائم میرے خیال میں نزدیک آ رہا ہے، تو ایک دو سوالات صرف ہمارے پاس آئے ہیں جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. شروعات آپ سے کرتے ہیں. یہ بتائیے کہ ماہ رمضان جو ہے، اور ماہ رمضان میں جو ہم روزے رکھتے ہیں، یہ انسانیت کے لیے کیا پیغام ہے؟ پوری انسانیت کے لیے، نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ پوری انسانیت کے لیے رمضان کا مہینہ ہمیں کیا پیغام دیتا ہے اور کیا ذمہ داریوں کا احساس دلاتا ہے؟ اس پہ ذرا روشنی ڈالیں. رمضان کا مہینہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، اس لحاظ سے رمضان کا مہینہ پوری انسانیت کے لیے ہے. جب یہ فرمایا گیا کہ مسلمانوں مومنوں تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے، اس کا مطلب ہے کہ اب جو لوگ دنیا میں ہیں ان کے لیے بھی رمضان کی ایک اہمیت ہے، کیونکہ کسی نہ کسی مذہب کے ساتھ وہ وابستہ ہے جو پہلے مذاہب تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ وہی ایک روایت رہی ہے، سنت رہی ہے جو پہلے پیغمبروں نے بھی جاری کی تھی اور جن کو اللہ نے یہ اس کا حکم دیا تھا. تو معلوم یہ ہوا کہ اس کے پیچھے جیسے ابھی سیلف ڈسپلن کی بات ہو رہی تھی اور روزہ کے ذریعے سے ڈسپلن پیدا کرنے کا ایک وہ جو ہے کہ ٹریننگ کورس کو کہتے ہیں وہ مرحلہ سامنے آیا. تو اس ٹریننگ کورس کے ذریعے سے جو انسان اپنے آپ پر سیلف کنٹرول کرتا ہے اس کو اندازہ ہوتا ہے کہ بھوک کس چیز کا نام ہے. بڑی زبردست بات کہی ہے حضرت گیسو دراز رحمۃ اللہ نے. فرمایا کہ اگر فرعون نے ایک بار بھی وہ بھوکا رہا ہوتا تو کبھی خدائی کا دعویٰ نہیں کرتا، کیونکہ اس کے پاس تو تمام قسم کی نعمتیں موجود تھی، اس نے خدائی کا دعویٰ کیا. جو آدمی کھاتا پیتا آدمی ہے، اس کے گھر پر تمام قسم کے کھانے پینے کے سامان ہیں، موجود ہے، آسائش اور آرام کے تمام جو ہے مراحل اس کے پاس ہے، اور جب وہ بھوکا رہتا ہے، روزہ رکھتا ہے، اس کو اندازہ ہوتا ہے کہ جو ایک بھوک سے تڑپنے والا انسان ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اس کی حالت کیا ہوتی ہے. اس سے اس کے دل میں ایک ہمدردی کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. ایک بات تو یہ ہو. دوسری بات یہ ہو گئی کہ جب ایک انسان ڈسپلن بن جاتا ہے، اس کے اندر تقوی آ جاتا ہے، پرہیزگاری آ جاتی ہے، تو وہ تمام دنیا کے لیے خیر اور عافیت کا ذریعہ بنتا ہے، کیونکہ نفس کے شر کی وجہ سے ہی تمام فساد دنیا میں پیدا ہوتی ہے. جیسے ابھی ڈاکٹر یہ جو ہے ابراہیم صاحب نے فرمایا تھا کہ علویت کا جذبہ جب پیدا ہو گیا کہ میں بڑا ہوں جناب، تو اس جذبے کو ایک تو روزے کے ذریعے سے ہم توڑتے ہیں اور ہم اللہ کو سب سے بڑا سمجھتے ہیں، اور پھر اللہ کی مخلوق جو ہے اس کو ہم اپنا بھائی سمجھتے ہیں، ان کو اپنا ہم جو ہے ایک ہم سفر سمجھتے ہیں. اس کے ذریعے سے ہمارے اندر ایک محبت اور مواسات کے جذبات پیدا ہوتے ہیں. اور رمضان کو صبر کا
اور مواصلات کا مہینہ کہا گیا ہے. تو انسانیت کے اوپر اس کے اثرات پڑتے ہیں، کیونکہ ایک انسان جب ڈسپلن ہوتا ہے، با اخلاق ہوتا ہے، اس کے اندر جذبہ خیر پیدا ہوتا ہے، خیرات کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، پھر وہ فرق نہیں کرتا ہے جب انسانوں کا کوئی معاملہ آئے اس میں ان کی مدد کرنے کے لیے، کیونکہ کنتم خیر امت اخرجت للناس، تو وہ بہترین جماعت ہو جن کو دنیا کے لوگوں کے نکالے، تامر بالمعروف وتنہی عن المنکر، کہ ان کو صرف مسلمانوں کے لیے، مسلمانوں کو نہیں نکالا گیا ملت اسلامیہ کو، بلکہ تمام دنیا کے لیے. اور رسول اللہ نے فرمایا خیر الناس من ينفع الناس، تم میں بہترین آدمی وہ ہیں جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے. روزے کے ذریعے سے انسان جو ہے اپنے نفس پہ قابو کرنے کے علاوہ اس چیز کا احساس کرتا ہے کہ جو لوگ بھوک اور پیاس سے تڑپتے ہیں ان کی حالت کیا ہے، چاہے وہ کسی مذہب سے ہو، اس لیے اس کے دل میں جو ہے مواسات کا، ہمدردی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور اس کے اثرات تو بہت حد تک جو ہے دنیا پر اور دوسرے لوگوں پر مرتب، یہ صرف مسلمانوں تک محدود نہیں رہتی ہیں روزے کی برکات، رمضان کی برکات، بلکہ دوسرے لوگ بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اس سلسلے میں جناب ڈاکٹر عابد صاحب، آپ کچھ مزید اس میں ایڈ کرنا چاہیں گے کہ انسانیت کے حوالے سے رمضان کیا پیغام دیتا ہے؟ جی محترم، جو پروفیسر صاحب نے تو اس پہ سائر حاصل بات کی اور اس کو باقاعدہ اس کو سمیٹا. یقیناً ان کی بھی ایمفیسس رہی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ جو رائٹس جو ہیں نا، انسانی حقوق، جو انسان کے حقوق ہیں، ان کو ہم مد نظر رکھیں. حضرت علی مرتضیٰ نے فرمایا کہ دیکھیے آپ جو لوگ جو مسلمان ہیں، تو ایک انسان آپ کا یا دینی بھائی ہے یا انسان کے حوالے کی حیثیت سے وہ آپ کا بھائی ہے. بھائی تو بہرحال دونوں ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایک وہ انسان، اس کے ساتھ ہمارا دین مشترکہ ہے. اس کے تقاضے یہ ہیں کہ جو وہ دینی حوالے سے بھی اس کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، لیکن جو ہمارا دوسرا جو انسان ہے وہ بھی ہمارا بھائی ہے. اس کا مطلب ہے اس کے حقوق کا خیال ہمیں ضرور رکھنا ہوگا. ہمیں جب اپنی عبادات میں کسی طرح سے حرج و مرج پیدا نہیں کرنا چاہیے. میں نے شاید پہلے میں یہ بتانا چاہتا تھا، جب آپ نے جو سوال شروع میں کیا تھا تو آپ نے فرمایا تھا ہم بعد میں اس پہ بات کریں گے. میں اس وقت یہ عرض کرنا چاہتا تھا، ہم جب عبادات کے لیے قیام کے لیے کھڑے ہو جائیں، ہم مسجدوں میں جائیں، ہمارا لاؤڈ سپیکر اتنا اونچا ہو جاتا ہے، اتنی آوازیں باہر آ جاتی ہیں، کوئی طالب علم امتحان کی تیاری کر رہا ہے، ریسرچ اسکالر اپنی ریسرچ کر رہا ہے، کوئی بیمار گھر میں پڑا ہوا ہے، اس کے لیے مشکلات پیدا ہو جاتی ہے، کوئی عبادات میں مصروف ہے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم پتہ نہیں، لندن میں تو شاید میرے خیال میں ایسی بات نہیں ہوگی کہ بہت زیادہ یہاں پہ لاؤڈ اسپیکر کا اتنا زیادہ شور ہے. بہت اچھی بات ہے، آپ تراویح پڑھیں، آپ قرآن کی تلاوت کریں، لیکن قرآن کی تلاوت میں تو ہمارا حکم ہے کہ جب قرآن کی تلاوت ہو آپ تو بہت دل لگا کر اور بہت خاموشی سے اس کو سنیں. لیکن جب بازاروں میں بلندگو اور لاؤڈ سپیکروں سے یہ قرآن کی آوازیں باہر آ جاتی ہیں، ٹریفک چلتا رہتا ہے، لوگ گپے مارتے ہیں، اس کی طرف کون توجہ کرتا ہے؟ اس کے اور سب سے ایک حدیث ہے کہ جو ہماری واجبات اور محرمات کے بعد، یعنی ہم جو فرائض انجام دیتے ہیں اور گناہوں سے پرہیز کرتے ہیں، اس کے بعد افضل عمل جو ہے وہ ہے درود بھیجنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. اور ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی. یہ کوئی چھوٹی سی عبادت نہیں ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، رات بھر ہم درود و اذکار کی جو محفل مجلسیں ہوتی ہیں وہ لاؤڈ سپیکر سے، اور مساجد اور جو ہماری جو کیا کہتے ہیں آستانے مقدسہ ہوتے ہیں، وہ بزرگوں کے جو مقابر ہیں وہاں سے بہت زبردست یعنی اونچی آوازوں میں سناتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے ہمیں کون سا حق بنتا ہے کہ اگر ہمارا ایک جو نیبر ہے وہ مسلمان نہیں ہے، اس کو مسلمان نہیں ہے، وہ کرسچن ہے، وہ سکھ ہے، وہ ہندو ہے، وہ اس کو ڈسٹرب کرنے کا. آپ دیکھیے ہمارے یہاں پہ علاقوں میں شاید وہاں پہ نہیں ہوگا،
ابھی لوگ بہت دوڑتے رہتے ہیں کہ بھائی ہمیں نمازیں پڑھنی ہے، بہت اچھی بات ہے. جنرل پبلک کو یہ انکانشیسلی لاشعوری طور پر ایسا عمل کرتے ہیں. کیا کہ ہم دیکھتے ہیں ٹریفک جام ہوتا ہے، کہتے ہیں بھائی کیا ہوا وہاں، کہتے ہیں وہاں پہ نماز کے لیے صفیں بندی جا رہی ہیں. ہم جماعت میں نماز پڑھتے ہیں اور جو رستے ہیں نا ان کو ہم روک لیتے ہیں. مجھے یہ بتائیے ہمیں حقوق کا خیال وہاں پہ نہیں آتا. ہمیں یہ خیال نہیں آتا ہے کوئی مریض شاید ہوگا کسی ایمبولینس میں، کوئی بچہ جو ہے نا اس کو کالج پہنچنا ہوگا، وہ ٹریفک جام میں پھنستا ہے کہ وہاں پہ نماز شروع ہو گئی. اب کوئی بول بھی نہیں سکتا ہے، اگر وہ بولے کہیں گے بھائی یہ تو دین میں مداخلت ہے، ہم اللہ کی عبادت کرتے تھے. اس لیے آپ نے جی بہت اچھی بات کہی کہ ہمیں جو ہے ہمیں یہ خیال رکھنا ہے کہ یہ جو ہماری عبادات ہے، قیام اور سیام جو ہمارا ہے، ہمارے جو ہر عمل جو ہے نا وہ ایک مستحسن عمل ہونا چاہیے. اس کے لیے تو ساری اقوام جو ہے نا اس کو وہ کیا کہتے ہیں کہ اس کی تعریف کرنی چاہیے. اس کے لیے ہم وبالی جان نہ بنے، ہم کسی کے لیے ہرج و مرج پیدا نہ کریں. جی جی بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر عابد صاحب، آپ کا شکریہ. یہاں پہ میں لینا چاہوں گا جناب ابراہیم صاحب کو. ابراہیم صاحب، آپ نے سنا کہ ڈاکٹر عابد گلزار صاحب نے اس سلسلے میں کیا کہا، تو آپ مجھے یہ بتائیے اس میں آپ کیا ایڈ کرنا چاہیں گے کہ انسانیت کے حوالے سے جو ہمارا کنٹریبیوشن ہونا چاہیے، خاص کر رمضان کے حوالے سے ٹورڈز دا ہیومینٹی. اب کچھ چیزوں کی طرف ڈاکٹر عابد صاحب نے اشارہ کیا، لاؤڈ سپیکرز کا استعمال کرنا یا ان چیزوں کا. کیا بحیثیت ایک سول سوسائٹی کے فرد سے ہماری یہ ذمہ داری نہیں بنتی ہے کہ رمضان کے حوالے سے ہی، رمضان کے مہینے میں ہم لوگوں کے اندر اور ان تک یہ بات پہنچائیں اور ان کو اس بات کے لیے باضابطہ طور پر آمادہ کریں کہ تقویٰ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو کسی قسم کی تکلیف پہنچائیں. اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گے جناب ابراہیم صاحب؟ ہاں جی، یہ تو شہر ماہ مبارک رمضان جس طرح ہے کہ خیر و برکت کا مہینہ ہے اور یہ پیغام انسانیت ہے، جیسے ڈاکٹر رفیع صاحب نے فرمایا کہ اس میں شہر رمضان الذی انزلت فیہ القرآن، جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے. اور قرآن کیا ہے؟ وَمَا نُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. یہ مومنین کے لیے رحمت ہے. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. اور صرف ظالمین کے خسارے کے علاوہ ان میں اضافہ ہونے والا نہیں ہے، بلکہ شفا ہے، رحمت ہے. اور قرآن میں یہ پیغام انسانیت ہے. جس طرح یہ بھی ڈسکس ہوا کہ مثلا اس لیے ماہ مبارک رمضان میں جب روزہ رکھا حضرت علی مرتضیٰ علیہ السلام اور فاطمہ زہرا اور حسنین علیہ السلام نے، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں سورہ انسان میں یا سورہ انسان میں سورہ دہر جسے کہتے ہیں کہ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَيَسِيرًا، کہ وہ باوجود کہ روزے سے تھے لیکن اپنا جو حصہ تھا افطاری کے وقت تو یتیم و اسیر 3 دنوں وہ بانٹ دیا دوسرے. اور اسی میں سورہ حشر میں ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، وہ دوسروں کی حاجت روائی کرتے ہیں اگرچہ خود ان کے لیے مشکلات درپیش ہوتے ہیں. یہی ہے ماہ مبارک رمضان کا، کہ جس طرح رفیع صاحب نے بتایا کہ اگر فرعون بھی فاقہ کشی کی زندگی چند دن گزارتا تو اس سے شاید وہ خدا کی دعوی خدائی نہ کر پاتا. لیکن یہی پرابلم جنہوں نے اس کا فاقوں کا مزہ نہ چکھا ہو. ماہ مبارک رمضان ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو ہمیں عالم انسانیت کی طرف دعوت دیتا ہے، جو ہمیں مثلا وہ جو فاقہ کشی کی زندگی گزار رہے ہیں اور ادھر سے لیوشلی ہم خرچ کر رہے ہیں اور ابزار و تبذیر میں ہم مبتلا ہو رہے ہیں، تو اس سلسلے میں ایک بہت بڑا پیغام ہے ماہ مبارک کا. بہت بہت شکریہ جناب مفتی ناصر صاحب. آپ میری آواز سن رہے ہیں جناب مفتی صاحب؟ مفتی صاحب کین یو ہیئر می؟ ہاں ہلو مفتی صاحب، کین یو ہیئر می؟ آپ کے لیے بہت اہم کچھ سوالات آئے ہیں
मैं आपसे वो पूछना चाहूँगा, लेकिन ज़रा आप देख लीजिए क्या आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं मुफ्ती साहब? मुफ्ती साहब आवाज है जवाब मुफ्ती साहब, आवाज आ रही है आपके पास? मैं उनके लिए बहुत अहम सवाल आए हैं हमारे ऑडियंस की तरफ से, लेकिन मुफ्ती साहब आवाज आ रही है? मुफ्ती नहीं। साहब आवाज नहीं आ रही है? शायद नहीं आ रही। अब मुफ्ती साहब को आप फ़ोन लगाइए और उनको कहिए कि उनके लिए कुछ 2-3 सवाल आए हैं, लेकिन शायद फिर मुझे अगर ऐसी बात हुई तो आपसे ही पूछना पड़ेगा। जी जी जी। तो कुछ ऐसे सवाल आए हैं कि आप तीनों हजरात जो हैं इस पे अगर आप रोशनी डाल सकते हैं। सबसे पहले इब्राहिम साहब, सवाल ये आया है कि आंखों में दवाई डालने से रोजा टूटता है या नहीं? हाँ मुफ्ती साहब कुछ सवालात आपके लिए आए हैं। मुफ्ती साहब सुन रहे हैं? आप बताइए जरा। मुफ्ती साहब आप जवाब दे सकते हैं। ठीक है, कैन मुफ्ती जवाब साहब हियर मी? हेलो सवाल पूछे मुफ्ती साहब। नहीं, मुफ्ती साहब तो ऑफलाइन चले गए हैं। मुफ्ती साहब सवाल ना शामिल किए और सवाल शामिल क्या है, रोजे के दरमियान जो है, रोजे के दौरान हम आंखों में सुरमा डाल सकते हैं या आपके लिए दवाई सवाल दवाई दवाई या सुरमा डाल सकते हैं, ये जरा मुफ्ती साहब से पूछिए। मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि सुरमा का इस्तेमाल किया जाता है रोजे के दरमियान, उसमें कोई हर्ज नहीं है। दवाई और का बताइए इस्तेमाल, जावेद साहब, और कोई सवाल है? दवाई डाल सकते हैं, दवाई डाल सकते हैं। कौन सा सवाल क्या है? क्या आंखों में वो आप दवाई डाल सकते हैं? हाँ अच्छा, ये मुफ्ती साहब दूसरा सवाल ये है, क्या आंखों में रोजे के दौरान जो है आंखों में दवाई डाली जा सकती है? जी जी। जी आप कह रहे हैं, मुफ्ती साहब कह रहे हैं कि आप दवाई डाल सकते हैं कि उसमें चूंकि कोई ग़िज़ायत नहीं होती है बल्कि इंजेक्शन भी कर सकते हैं, इसलिए उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा रोजे पर। तो मुफ्ती साहब ने ये जवाब दिया। जी जी। अच्छा, एक और सवाल उनसे पूछिए। लेकिन एक बात उन्होंने ये फरमाई है कि अगर कोई न्यूट्रिशस वैल्यू किसी चीज़ में हो, चाहे दवाई हो या और कोई इंजेक्शन हो, तो उसकी ममानियत है जिसमें न्यूट्रिशस वैल्यू हो। अगर न्यूट्रिशस वैल्यू ना हो, ओरली तो ले ही नहीं सकते, मतलब कान में या आंख में डालने की कह रहे हैं कि उसमें कोई न्यूट्रिशस वैल्यू नहीं होना चाहिए। ओरली तो कोई ले ही नहीं सकते दवा, ये मौलवी मुफ्ती साहब फरमा रहे हैं। और बताइए क्या सवाल है? एक और सवाल आया है, वो एक हमारे दोस्त हैं, वो ये पूछना चाहते हैं कि उनकी एक छोटी सी सर्जरी आ रही है माह रमजान में। जी जी। तो क्या वो सर्जरी करने के लिए जब जाएं, अगर वो रोजा रखना चाहते हो तो क्या वो रख सकते हैं? हाँ, ये मुफ्ती साहब ये कह रहे हैं कि एक साइमा ने सवाल पूछा है कि उनकी एक छोटी सी सर्जरी होने वाली है, तो अगर वो रोज़ा के साथ जाना चाहेंगे सर्जरी करने के लिए तो क्या वो कर सकते हैं ऐसा, या उनके लिए मुनासिब ये रहेगा कि वो रोज़ा न रखें? तो ये इसके बारे में शिनी। जी हाँ नहीं नहीं। हाँ, तो मौलवी साहब ने जवाब दिया, मुफ्ती साहब ये जवाब दे रहे हैं कि अगर वो रोजे की हालत में है और वो सर्जरी करना चाहे तो एनेस्थीसिया उसको दिया जाएगा, तो उसमें तो फिर उसको रोजे पर असर पड़ेगा। बेहतर है कि वो रोजा न रखे और बाद में उस रोजे को पूरा करे। दूसरी बात, अगर वो मौखर कर सकता है सर्जरी को रमजान के बाद, अगर तक वो टाल सकता है तो बेहतर वही है, तो रमजान में न करे। फिर अगर टाल सकता, अगर मजबूरी हो तो फिर वो रोजा न रखे, बाद में वो रोजा पूरा करे। तो ये मुफ्ती साहब ने जवाब दिया। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब प्रोफेसर नसीम रफ़ी आबादी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ये इंटरनेट जो कभी कभी खेल खेलता है, मुफ्ती साहब हमसे ज़रा थोड़ा सा
चले गए थे, लेकिन फ़ोन के ज़रिए से आपने इन सवालात के जवाब ले लिए हैं। क्या इस सिलसिले में ये जो 2-3 सवाल हमने मुफ्ती साहब से पूछे थे, आप में से कोई इस पे कुछ रोशनी डाल सकता है या कोई जवाब दे सकते हैं? देखिए मैं ज़रा अर्ज़ करूँ, जी मैं अर्ज़ करूँ कि देखिए असल में सवाल पैदा ये होता है कि अल्लाह ने अगर इजाज़त दी है कि कोई आदमी अगर मरीज़ है तो उसको इजाज़त दी गई है कि वो बाद में रोज़ा रखे। खामखा अपने आप को तकलीफ में डालना, बीमार होने के बावजूद रोज़ा रखना, उससे बीमारी में और इजाफा हो सकता है, तो ये कोई अच्छी बात नहीं, उसे मना किया गया है। और इस्लाम में इस किस्म की चीज़ों की कोई इजाज़त नहीं दी गई है, बल्कि इस्लाम को आसान बनाया गया। युरिदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरिदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह आपके लिए जो है आसानी चाहता है, सख्ती नहीं। ये रोज़े के मामले में आया है। और इसी तरह से जो है सफ़र का मामला है, सफ़र में आदमी हो तो उसको बहरहाल इजाज़त दी गई है कि वो रोज़ा न रखे। कितना सफ़र है, कैसा सफ़र है, उस पर बात की गई है, लेकिन जो अल्लाह ने इजाज़त दी है तो उसको हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। लेकिन जो छोटी छोटी चीज़ें, मसलन जो इंजेक्शन की बात है, जो न्यूट्रिशन वैल्यू ना उसका हो, या दवाई डालना कानों में या नाक में, तो उसकी तो बाहर कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू ना हो, तो इसलिए उसमें कोई कबाहत नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर आबिद गुलजार साहब, आप इस सिलसिले में कुछ मजीद कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, असल में ये मामला मुत्तफ़क़ अलैह है। कहीं ये मकातिब का जो है डिफरेंस कहीं कहीं होता है, तो बाकी ये बातें बिल्कुल जो मुफ्ती साहब ने और जो प्रोफेसर साहब ने फरमाया बिल्कुल सही है। वही बात है, मकतब तशय्युअ जो फ़िक़्ह है असल में, जो उसमें भी यही बात है। जो आँखों की दवाई के हवाले से मैं सिर्फ एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ कि आँखों की दवाई कभी कभी जो है ना वो मुंह में वो आ जाती है मुंह में, तो उसमें वो ख्याल रखना चाहिए कि किसी भी तरीके से वो हलक से नीचे ना उतर जाए। तो उसको थूकना है, हलक से नीचे ना, हलक से नीचे उतर जाए। अगर उसका न्यूट्रिशियस वैल्यू भी नहीं हो तब भी रोज़ा बातिल हो जाता है। और जो इंजेक्शन के हवाले से उन्होंने फरमाया, बिल्कुल सही बात है कि अगर इंजेक्शन दवाई हो और न्यूट्रिशियस वैल्यू ना हो उसमें, तो उसको लगवाया जा सकता है। अगर न्यूट्रिशियस वैल्यू हो तो लगवाया नहीं जा सकता है। सही बात। बहुत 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 शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि इस प्रोग्राम के हवाले से माह रमज़ान शहरुल तक़वा बड़ी अच्छी सैर हासिल गुफ्तगू हुई। प्रोफेसर हमीद नसीम रफ़ी आबादी साहब, डॉक्टर आबिद गुलजार साहब, डॉक्टर मीर इब्राहिम साहब जो हमारे साथ जुड़ गए, मुफ्ती नासरुल इस्लाम साहब, हमारे साथ जुड़ने का बहुत बहुत शुक्रिया। इस प्रोग्राम में हिस्सा लेने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और आइंदा के जो हमारे प्रोग्राम्स हैं, जो इस सिलसिले में हमने तरतीब दिए हैं और आप बहैसियत पैनलिस्ट्स उनमें शामिल होंगे। आइंदा का जो हमारा प्रोग्राम होगा वो इंशाअल्लाह एतवार को यानी कि 25 अप्रैल को इसी वक्त जो होगा वो हम लेकर आएंगे। मौजू के हवाले से मैं इंशाअल्लाह अपने पैनलिस्ट्स को उनको बता दूंगा कि मौजू क्या होगा। 25 तारीख के प्रोग्राम के हवाले से जो मौजू होगा वो आप तक पहुंचाया जाएगा। मैं आप तमाम हजरात का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ़ ले आए। आपने वुलर टेलीकास्ट पे आकर रमज़ान के हवाले से और तकवा के हवाले से जो भी बातें हमारे सामीन और नाजरीन तक पहुँचाई, मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अगले प्रोग्राम तक मुझे इजाज़त दे दीजिए। अपनी दुआओं में याद रखिए, अपने आसपास का ख्याल रखिए। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर आपके साथ मुलाकात होगी। अल्लाह हम सबका हामी व नासिर। इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।